अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप तमाम दोस्तों को एक नई वीडियो में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग ठीक होंगे। आप सब तो जानते हैं कि बेशुमार बिदात जो हैं वो हमारे माशरे के अंदर आम हो चुके हैं। हमें नमाज की परवाह हो या ना हो, हमें रोज़ों की परवाह हो या ना हो, हमें इस चीज़ की परवाह हो या ना हो कि हमारा साथ वाला हमसाया वो हमसे खुश है, हमें इस चीज़ की परवाह हो या ना हो कि हम सहाबा किराम के तर्ज अमल के ऊपर चल रहे हैं कि नहीं चल रहे, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। लेकिन हम आज के दौर के अंदर बिदात की जो जिस तरीके से हम पैरवी करते हैं उसकी तो मिसाल शायद पूरी दुनिया में कहीं से ना मिले। देखें, सबसे ज्यादा अगर बिदात का रुझान है तो हम बर्रसगीर में कह सकते हैं, तो ये गलत नहीं होगा। बांग्लादेश के अंदर, खासकर पाकिस्तान के अंदर और इंडिया के अंदर, ये तीन मुमालिक के अंदर बहुत ज्यादा बिदात हैं। और यकीन माने कि आम मुसलमान वो यही समझता है कि यार ये तो बड़ा नेकी का काम है। तो मेरे हम अजीज दोस्तों, आपको एक बात बता दूं कि बिदत कहते ही उसे हैं कि जिसे इंसान समझ ये रहा हो कि ये बड़ा नेकी का काम है। तो ये नेकी का काम अगर मैं कर भी लूंगा तो इसमें क्या हर्ज है। हालांकि वो काम ना तो अल्लाह के नबी से साबित होता है, ना अल्लाह के नबी की सुन्नत से, और ना सहाबा किराम के तर्ज अमल से साबित होता है। देखें मेरे हम अजीज दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के ऊपर सबसे ज्यादा जोर डालेंगे वो ये है कि हम गैरुल्लाह के नाम के ऊपर चीज खा सकते हैं कि नहीं खा सकते। आप सब तो जानते हैं, जो अहले इल्म है वो जानते हैं कि नहीं खाना चाहिए, लेकिन इसके पीछे लॉजिक क्या है, इसके पीछे वजह क्या है, आज हम वो वजह जानेंगे आखिर क्यों नहीं खाना चाहिए। आखिर एक हलाल खाना वो कैसे हम इनकार कर दें, क्यों नहीं खाना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में क्यों आए थे? वो जमाना जहालियत का खात्मा करने के लिए आए थे। जो हिंदुओं की, ईसाइयों की, नसरानियों की जो मनगढ़ंत रस्में थी उनको खत्म करने के लिए आए थे। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि दीन असल में है क्या। मेरे हम अजीज दोस्तों, दीन सिर्फ दो चीजों का मजमुआ है, या तो अल्लाह के नबी की हदीस का, या अल्लाह के नबी के काम का, मतलब सुन्नत का, मतलब अमल का। हदीस क्या है? जो अल्लाह के नबी ने अपने जुबान अक़दस से, जुबान मुबारक से अल्फाज निकाले, जो कह दिए, वो हदीस कहलाती है। जो मुनकरीन हदीस हैं, जो अहादीस को नहीं मानते, इसका मतलब वो फिर कुरान को भी नहीं मानते, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अपने जुबान अक़दस से कुरान के अल्फाज निकालते थे, तो जाकर जो है सहाबा इकराम लिखा करते थे, कातबे वही लिखा करते थे। गोया जो लोग फिर हदीस का इनकार करते हैं वो फिर कुरान का भी इनकार करते हैं। और दूसरी चीज है सुन्नत। अल्लाह के नबी ने जो काम कर दिया, जो अमल कर दिया, वो है सुन्नत। और ये दीन सिर्फ इन्हीं दो चीजों का मजमुआ है। और इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद मेरे सहाबा के तर्ज अमल को पकड़ना। क्यों कहा था अल्लाह के नबी ने? क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि मेरे सहाबा सिर्फ मेरी सुन्नत के ऊपर ही चलेंगे। जब तक सहाबा इकराम का दौर रहा है, कोई भी ऐसा फितना सहाबा ने उठने नहीं दिया कि जो दीन के अंदर बिगाड़ पैदा करे। तो एक चीज तो अब क्लियर हो गई कि दीन दो चीजों का मजमुआ है, एक हदीस का और दूसरा सुन्नत का। अगर हम हदीस के मुताबिक चलते हैं गोया वो भी दीन है, और अगर हम सुन्नत के मुताबिक चलते हैं वो भी दीन है। अब आप जरा मुझे ये बताएं कि ये जो पूंडों का खत्म है, एक इंसान फौत हो जाता है, बाद में तिया पता नहीं 4वां, 5वां, 8वां, 10वां, 40वां, ये क्या है? क्या ये काम अल्लाह के नबी की सुन्नत से साबित है? क्या ये काम अल्लाह के नबी की हदीस से साबित है? अगर आप सारी दुनिया की किताबें भी छान मारेंगे तो कहीं से भी आपको ये अल्फाज लिखे हुए नहीं मिलेंगे कि ये ऐसे जो काम है वो अल्लाह के नबी ने किए या अल्लाह के नबी के सहाबा ने किए। और दूसरे नंबर पर ये जो गैरुल्लाह के नाम पर दिलाते हैं, खत्म वगैरह हो गया, या जो कोई भी खाना है उसके ऊपर कुछ भी पढ़ दिया और ये कह दिया कि ये फलां के नाम पर है। देखें मेरे हम अजीज दोस्तों, हम लोग ये भी नहीं कर सकते कि ये खाना अल्लाह के नबी के नाम पर है। हम ये भी नहीं कह सकते, क्योंकि अल्लाह के नबी यही तो खत्म करने आए थे। अल्लाह के नबी के आखिरी अल्फाज क्या थे? आखिरी दिनों में आखिरी अल्फाज ये थे कि लानत हो यहूद और नसारा पर कि जिन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया। क्या कह रहे हैं? अल्लाह के नबी का मतलब क्या है? अल्लाह के नबी साबित कर रहे हैं कि मैं असल में यहूदियों और नसरानियों के अमल को, उनकी जो उन्होंने नए नए दीन के अंदर काम निकाल लिए, उनको असल में खत्म करने के लिए आया हूं। तो ये जितने भी रस्में निकल आई, पहले मेरे वालिद साहब बताते हैं कि 1992 के अंदर या 1990s के दहाई के अंदर जब मस्जिद के अंदर ऐलानात होते थे, तो खत्म का जब ऐलान होता था तो कहा जाता था रस्म खत्म या रस्म कुल के नाम से ये ऐलान होता था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त बदला तो इसको हमने खत्म शरीफ की तरफ कर दिया। पहले खत्म रस्म था, अब ये खत्म शरीफ हो गया, और आजकल जो ऐलानात होते हैं वो खत्म पाक हो गया। मेरे हम अजीज दोस्तों, जो वक्त के साथ बदलता रहे काम, उसको हम ना दीन कह सकते हैं, ना हम उसको सुन्नत, ना हम उसको हदीस कह सकते हैं। और बात जहां तक ये है कि कोई भी काम करने से पहले आप ये सोच लें कि क्या ये काम अल्लाह के नबी के हदीस से साबित है,
کیا یہ کام اللہ کے نبی کی سنت سے ثابت ہے یا صحابہ کرام کے طرز عمل سے ثابت ہے؟ اگر تو ثابت ہو جاتا ہے پھر اگر ساری دنیا بھی آپ کے خلاف ہے تو آپ پھر کریں، لیکن اگر وہ ثابت نہیں ہوتا تو ساری دنیا کے ساتھ بھی اگر لڑنا پڑتا ہے تو لڑیں۔ اور یہ تو پھر غیر اللہ کے نام کے اوپر چیزیں وغیرہ بانٹنا ہے، یہ تو پھر سراسر غلط ہے، بلکہ غلط کیا حرام ہے کہ رزق آپ کو اللہ نے دیا اور بانٹو آپ دوسروں کے نام پر۔ یا تو پھر ان لوگوں کو یہ چاہیے نا کہ اللہ تعالیٰ سے پھر رزق مانگنا چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ جب ان کو رزق دینا چھوڑ دے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ رزق دینا چھوڑے گا نہیں۔ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ انسان کے ساتھ پیار کرتا ہے، اگر رزق دینا اللہ تعالیٰ چھوڑتا تو سب سے پہلے کافروں کو چھوڑتا جو سراسر اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے ہیں۔ تو پھر ایتھیسٹ کو اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے، عیسائیوں کو اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے، یہودیوں کو اللہ تعالیٰ رزق دے رہا ہے، تو ذرا سوچے پھر اللہ تعالیٰ ایک اس انسان کو کیوں نہیں رزق دے گا جو صرف منہ سے کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، جو منہ سے کہتا ہے کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا ہوں، لیکن کام سے نہیں، عمل سے نہیں۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ 2 نمبر مولویوں کی چنگل سے نکلیں۔ اور 2 نمبر مولوی کی پہچان کیا ہے؟ میں ہر ایک کو نہیں کہتا، دیکھیں جو علماء کرام ہیں ہم ان کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، ان کے جوتی کے خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، لیکن میں 2 نمبر علماء کی بات کرتا ہوں جو آپ کو جان سا دیتے ہیں، جو قرآن اور حدیث میں کچھ ہوتا ہے اور آپ کو صرف لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے وہ بتاتے ہیں آپ کو کچھ ہے۔ 2 نمبر مولویوں کی ہر درمی پکڑنے کا طریقہ صرف ایک ہی ہے کہ جو بھی آپ کو بات بتاتا ہے آپ آ کے قرآن میں دیکھیں کہ اگر اس نے قرآن سے بتائی ہے تو آپ آ کے سرچ کریں کہ واقعی یہ بات قرآن میں لکھی ہوئی ہے، اگر نہیں لکھی تو وہ اس نے آپ کے ساتھ 2 نمبر ہی کی ہے۔ اگر اس نے کوئی حدیث سنائی ہے اس سے حوالہ پوچھیں اور آ کر حدیث پڑھیں، وہ کتاب ڈھونڈیں، گوگل سے ہر چیز مل جاتی ہے، تو آپ جا کے سرچ کریں، اگر ملتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ملتی تو اس کا مطلب اس نے آپ کے ساتھ کھیلا ہے۔ اور ایک بات سب سے اہم کہ آج میرا اور آپ کا پیار صحابہ کرام سے زیادہ ہو گیا اللہ کے نبی کے ساتھ۔ آج اگر میں یہ کہوں کہ دین کے اندر میں نے یہ کام کرنا ہے یا یہ کام کرنا ہے تو اس کا مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ کہ اللہ کے نبی بتانا بھول گئے۔ تو میرے ہم عزیز دوستو، صحابہ کرام سے بڑھ کر اس پوری کائنات میں کوئی بھی اللہ کے نبی سے پیار نہیں کر سکتا، اور جو کام پھر صحابہ کرام نے نہیں کیے وہ پھر میں اور آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا صحابہ وہ کام نہیں کر سکتے تھے جو آج ہم کر رہے ہیں؟ تو غیر اللہ کے نام کی چیزوں سے گریز کریں، رزق اللہ نے دیا ہے تو صرف اس کو اللہ کے نام پر ہی بانٹیں، اللہ کی راہ پر ہی بانٹیں۔ اچھے خاصے حلال رزق کو مسلمان ہمارے وہ حرام بنا دیتے ہیں۔ تو جو بھی آپ کو اس طرح کا کھانا پیش کرے یا دعوت دے جہاں پر اس طرح کا کھانا پیش کیا جاتا ہے تو آپ اس سے انکار کر دیں، معذرت کر لیں نہایت ہی ادب کے ساتھ، اور ان کو یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارے قریب جائز نہیں ہے، ناجائز ہے، تو اس لیے میں آپ کی دعوت میں یا میں آپ کا یہ کھانا قبول نہیں کر سکتا۔ تو بجائے اس کے کہ وہ کھانا ضائع ہو یا آپ پھینکیں تو آپ اس کو واپس کر دیں۔ اور آخر میں صرف میں یہی کہوں گا کہ دین 1400 سال پہلے مکمل ہو چکا ہے۔ آج میری یا کسی بھی انسان کی اتنی ویلیو، اتنی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ ہم اٹھ کر یہ کہیں کہ دین کے اندر یہ کام باقی رہ گیا تھا، نعوذ باللہ استغفر اللہ، تو یہ میں کر لوں تو دین اس طرح مکمل ہوگا۔ دین جو اللہ کے نبی نے بتانا تھا وہ بتا چکے ہیں، اس سے بڑھ کر جو بھی عمل کرے گا وہ بدعت ہوگا، وہ گناہ ہوگا۔ اور جو بدعت ہے، بدعت تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہر بدعت، چاہے آپ اس کو حسنہ کا نام دیں یا کسی چیز کا بھی نام دیں، ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی۔ دین اصل میں اتنا مشکل ہے نہیں جتنا ہمارے لوگوں نے اسے بنا دیا ہے۔ جن کے ناموں کے اوپر یہ ختم وغیرہ دلایا جاتا ہے، جن غیر اللہ کے نام پر یہ چیزیں وغیرہ بانٹنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، حضرت عبد القادر جیلانی ہے رحمۃ اللہ علیہ اور بھی دیگر اولیاء کرام، تو انہوں نے کبھی بھی اس طرح کا کوئی حکم نہیں دیا کہ ہمارے ناموں کے اوپر ایسا کام کرنا۔ تو یہ جتنے بھی کام ہیں یہ کوئی دین کا حصہ نہیں ہے، لوگ تو صرف مجبوری کے مارے کرتے ہیں، جن کو علم بھی ہو جاتا ہے وہ پھر بھی چپ رہتے ہیں کہ خاندان کے اندر نہ کٹ جائے گی، خاندان والے باتیں کریں گے، ادھر ادھر والے باتیں کریں گے۔ تو میرے ہم عزیز دوستوں، ان تک پیغام پہنچا دیں، یا وہ سن رہے ہیں تو یہ سن لیں کہ اگر دین کے اوپر چلنا نا تو پھر اگر آپ کو کانٹوں سے بھی گزرنا پڑے، لوگوں سے لڑنا بھی پڑے نا، تو لڑیں، کانٹوں کے اوپر چلیں۔ دین کے اوپر چلنا بہت آسان ہے، آس پاس والے معاشرے کی طرف دیکھ کر اپنے دین کو، اپنی زندگی کو مشکل مت بنائیں۔